चीन ने अमेरिका की जानिब से तिजारती पाबंदियों के रद्द-ए-अमल में वाशिंगटन के खिलाफ जवाबी इक़दामात का ऐलान कर दिया। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक चीन ने अमेरिकी ड्रोन्स की बरामदात और पुर्जों पर पाबंदियां आयद की हैं। चीन के जवाबी इक़दामात में 6 अमेरिकी कंपनीज को ब्लैक लिस्ट करना भी शामिल है। चीनी वजारत तिजारत का कहना है कि अमेरिकी इक़दामात चीन के जायज़ हकूक और मफादात को शदीद नुकसान पहुंचाते हैं। ये कंपनीज गैर कानूनी अमेरिकी पाबंदियों में मदद और हिमायत कर रही थी। मुल्की मफादात को मद्देनजर जवाबी इक़दाम उठाया है। चीन ने अमेरिका पर पाबंदियां ऐसे वक्त में लगाई हैं जब चीनी सदर आइंदा माह अमेरिका का दौरा कर रहे हैं। पाकिस्तान की कोशिशों से ईरान आबने हुर्मज़ खोलने पर रजामंद हो गया। चंद घंटों में ऐलान मुतवक्के। अरब मीडिया के मुताबिक इलाकाई निगरानी में बैनुल-अक़वामी समंदरी गुज़रगाह को खोला जाएगा और इस हवाले से तेहरान ने पाकिस्तान को मुस्बत इशारे भी दे दिए हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक कतर और ओमान के सालिसी में अमेरिका और ईरान के दरमियान राबते भी हैं। दोनों मुल्क मुज़ाकरात में अहम पेशरफ्त के करीब हैं। अमेरिकी मीडिया ने भी तस्दीक कर दी। एक्सियोस की रिपोर्ट में दावा किया गया कि ईरानी क़यादत ने मुजव्वज़ा मुआहदे की मंजूरी भी दे दी। उबूरी मुआहदे में 60 रोज़ा इंतज़ाम के तहत बहरी आमदरफ्त बहाल करने की तजवीज़, टोल फीस मुआफ़ और बहरी बारूदी सुरंगें हटाने की मनसूबाबंदी शामिल है। कतर, पाकिस्तान और सऊदी अरब ने सालिसी में किरदार अदा किया। ईरान के साथ मुज़ाकरात बहुत मुस्बत अंदाज में जारी हैं। अमेरिकी सदर आबने हुर्मुज़ खुलने के लिए पुरुमीद हैं। कहा, आबी गुज़रगाह खुलना पहला मरहला है। दूसरे मरहले में जौहरी मामले पर बात होगी। अगर ईरान पीछे हटा तो सख्त कार्रवाई होगी। फॉक्स न्यूज़ के इंटरव्यू में सदर ट्रंप ने कहा, ईरान ने मुझे फ़ोन किया और निहायत शाइस्तगी से कहा, बराहे करम क्या हम बात कर सकते हैं? मैंने कहा, हाँ हम बात कर सकते हैं। आइए अब इसे मुकम्मल कर लेते हैं और अंजाम तक पहुँचाते हैं। अब आपको ये बताएं कि अमेरिका को जल्द खित्ते से बाहर निकाल दिया जाएगा। ईरानी कौमी सलामती कमेटी के सरबराह इब्राहिम अजीज़ी का एक्स पर बयान। कहा, जिस मुल्क में अमेरिकी अड्डे हैं वो वहाँ नहीं रह सकेंगे। वो दिन ज़्यादा दूर नहीं जब खित्ते में कोई अमेरिकी अड्डा नहीं होगा। इस वक्त अमेरिका अपने फौजी अड्डों पर जो वसाइल खर्च कर रहा है, मुस्तकबिल में उसे वही वसाइल अपने मुल्क के अंदर सिक्योरिटी बरकरार रखने पर खर्च करना पड़ेंगे। अमेरिका के अहम तरीन मिसाइल डिफेंस सिस्टम थार्ड में इस्तेमाल होने वाले इंटरसेप्टर्स का 80% ज़ख़ीरा ख़त्म हो चुका। अमेरिकी टीवी का इंकशाफ। CNN की रिपोर्ट के मुताबिक जंग से पहले की तादाद के मुकाबले में पेट्रियट मिसाइल्स का भी निस्फ ज़ख़ीरा ख़त्म हो चुका। गोला बारूद के कम होते ज़खायर ने ट्रंप को ईरानी तनसीबात पर बड़े पैमाने पर हमलों का मनसूबा मनसूख करने पर आमादा किया। मशरिक़ वस्ता में इत्तेहादियों ने भी मुखालफत की। बरतानवी खबररसा इदारे ने भी दावा किया था कि ईरान के खिलाफ जंग में अमेरिका ने इंतहाई दुरुस्त निशाना लगाने वाले तमाम मिसाइलों को बज़ाहिर इस्तेमाल कर लिया है। दूसरी जानिब पेंटागन और व्हाइट हाउस के हुक्काम ने असलहे के ज़ख़ीरे में कमी के खदशात को यकसर मुस्तरद कर दिया है। वेलकम बैक। आपको अहम खबर दे, गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में रिजल्ट 2 नंबरी का बड़ा स्कैंडल। स्प्रिंग सेमेस्टर 2026 के तकरीबन 70 तलबा के नताइज पोर्टल पर तब्दील किए जाने का इंकशाफ। मुबैना तौर पर रकम लेने के बाद तलबा के नंबर तब्दील किए गए। मामला FIA साइबर क्राइम विंग के हवाले कर दिया गया। ब्यूरो चीफ समा खुरम शहजाद ने हमें ज्वाइन किया है। खुरम, ये किस तरह से नंबर तब्दील किए गए, जरा तफसील से बताइए। हाँ जी बिल्कुल, ये गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में रिजल्ट में जो है वो 2 नंबरी के लिए और ये बड़ा स्कैंडल ये सामने आया है। तकरीबन 70 के करीब तलबा के जो है नताइज जो है वो तब्दील किए गए हैं। मामला उस वक्त सामने आया जब ये देखा गया कि सेशनल मार्क्स जो हैं वो 12 थे और जबकि स्टूडेंट्स के मार्क्स जो हैं वो 16 लगे हुए थे। यानी जो मुकर्ररा मार्क्स हैं उनसे भी ज्यादा जो है वो नंबर जो है वो तलबा के दिए गए थे। तर्जुमान से जब हमारी इस हवाले से बात हुई है, उनका कहना है कि यूनिवर्सिटी की जानिब से एक तहकीकाती कमेटी जो है वो तश्कील दे दी गई है, जबकि ये मामला जो है वो FIA साइबर क्राइम के हवाले भी कर दिया गया है। जो हमारी इतलात हैं तकरीबन कोई 60-70 के करीब जो है उस्ताद जो हैं टीचर्स, उनके साथ भी उनको भी कमेटी के सामने वो भी पेश हुए हैं। उनके बयानात भी कलमबंद किए गए हैं। रिकॉर्ड जो है वो तमाम तर सील कर दिया गया है। मामला जो है वो तहकीकात की जा रही है। जी अच्छा खुरम, जिस तरह से आपने बताया है कि तहकीकात की जा रही हैं और तहकीकात के लिए यानी कि चेक एंड बैलेंस के लिए एक कमेटी भी तश्कील दे दी गई है, इंक्वायरी कमेटी भी तश्कील दे दी गई है, कितने मेंबर्स पर मुश्तमिल ये कमेटी बनाई गई है?
جی بالکل، یہ تقریباً 5 ممبرز پر مشتمل یہ کمیٹی ہے جو اس سارے معاملات کو وہ چیک کر رہی ہے، اور گاہے بگاہے جہاں پر شک پڑ رہا ہے وہ ٹیچرز کو جو ہے بلایا جا رہا ہے اور ان کا مینول رزلٹ جو ہے وہ بھی طلب کیا جا رہا ہے، اور ایک جو پورٹلز پر رزلٹ شو کیا جاتا ہے اور دوسرا رزلٹ جو ہے وہ ٹیچر کے پاس مینولی طور پر موجود ہوتا ہے، ان دونوں کو چیک کیا جا رہا ہے کہ کہاں پر جو ہے وہ تبدیلی کی گئی ہے، اور آئی ٹی ڈپارٹمنٹ کو بھی اس کے اندر شامل کیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ اب یہ معاملہ کیونکہ سائبر کرائم کو دے دیا گیا ہے، ان کو وہ نمبر بھی فراہم کیے گئے ہیں جن نمبر سے طلبہ کو رابطہ کیا گیا تھا، باقاعدہ طور پر انہیں میسج کیے گئے تھے کہ اگر آپ نے نمبرز بڑھوانے ہیں تو رقم جو ہے وہ ادا کر دی جائے تاکہ ان کے نمبر جو ہیں وہ بڑھا دیے جائیں، اور اس میں ایک یہ معاملہ یعنی کہ بھی سامنے پیسے ہے دیں، کہ نمبرز بڑھوائیں اور ڈگری لیں، یہ والا سین چل رہا ہے۔ بہت شکریہ خرم، آپ ہمیں تفصیل بتا رہے تھے۔ آگے بڑھے، آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف سے ایران کے وزیر صنعت کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان خطے میں امن کے لیے اپنی مخلصانہ کوششیں جاری رکھے گا۔ مزید جانتے ہیں عثمان خان سے۔ عثمان، بتائیے ان کا مزید کیا کہنا تھا؟ جی بالکل، ایران کے وزیر صنعت کانکنی اور تجارت سید محمد عطابہ کی سربراہی میں 6 رکنی وفد ہے جو کہ وزیر اعظم ہاؤس گیا، جہاں پر وزیر اعظم شہباز شریف سے ان کی ملاقات ہوئی ہے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ خطے میں پائیدار امن کا قیام اور پاکستان ایران کے 2 طرفہ تعلقات، خصوصاً جو تجارت کا فروغ ہے، اس حوالے سے جو ایرانی صدر ہیں ان کے حوالے سے بتایا کہ اچھی گفتگو ان سے ہوئی ہے، اور امید ہے کہ مسلسل کوششیں دونوں ممالک کی قیادت کی جانب سے مقررہ کردہ جو $10 ارب کی 2 طرفہ تجارت ہے اس کا ہدف حاصل کیا جائے گا۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ تجارت، خوراک اور زرعی اجناس و مصنوعات کی تجارت کے فروغ سے دونوں ممالک جو ہے وہ مستفید ہوں گے، اور پاک ایران سرحدی تجارت کے فروغ اور 24 گھنٹے بارڈر کھلا رکھنے کے لیے سہولیات بڑھانے، بہتر لاجسٹک اور کسٹمر طریقہ کار میں ہم آہنگی لانے پر بھی اتفاق بہت کیا گیا۔ شکریہ عثمان آپ کا۔ یہ بھی جانیے کہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کی بانی پی ٹی آئی کو قید تنہائی میں رکھنے کی تردید، جیل میں 3 سال مکمل ہونے پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں رپورٹ پیش کر دی گئی۔ رپورٹ کے مطابق اڈیالہ جیل حکام نے بانی سے امتیازی یا غیر مساوی سلوک کی تردید کی ہے، موقف اختیار کیا کہ قید تنہائی کا نظام تقریباً ختم ہو چکا، اب یہ رائج نہیں ہے، بانی سے کوئی امتیازی یا غیر مساوی برتاؤ نہیں کیا جا رہا۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ بیٹر کلاس قیدی ہونے کے باعث کچھ اضافی سہولیات فراہم کی گئی ہیں۔ سابق وزیر اعظم اور پارٹی قائد کی حیثیت سے سیکیورٹی کے خصوصی انتظامات ہیں۔ عام قیدیوں کو بانی پی ٹی آئی کے رہائشی حصے تک رسائی نہیں دی گئی۔ کراچی میں عیسیٰ نگری اور کراچی پریس کلب کے اعتراف، احتجاج اور سیکیورٹی کے باعث اہم شاہراہیں بند، صدر، آئی چندری گڑھ روڈ، ماڑی پور روڈ اور اعتراف میں بدترین ٹریفک جام، گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگی ہوئی ہیں۔ مزید جانتے ہیں نوید کمال سے۔ نوید، کیا صورتحال ہے؟ جی، کراچی میں مختلف مقامات پر احتجاج کے باعث کراچی کی اہم شاہراہوں پر بدترین ٹریفک جام ہے۔ جن شاہراہوں پر احتجاج ہے وہاں پر تو ٹریفک کی صورتحال بہت بدتر ہے، لیکن ڈائیورژن جو پولیس کی جانب سے دی گئی ہیں ان سڑکوں پر بھی بدترین ٹریفک جام ہے۔ کراچی کے فوارہ چوک سے کراچی پریس کلب تک سیاسی جماعت کا احتجاج ہو رہا ہے، جس کے باعث بدترین ٹریفک جام ہے۔ عیسیٰ نگری کے قریب پانی اور بجلی کی بندش کے خلاف احتجاج جاری ہے، جس کے باعث تمام سڑک پر جو اسٹیڈیم روڈ سے لیاقت آباد کی طرف جاتی ہے اور لیاقت آباد سے اسٹیڈیم کی طرف آتی ہے، بدترین ٹریفک جام ہے۔ لوگ گھنٹوں سے پھنسے ہوئے ہیں۔ اس وقت چھٹی کا ٹائم ہے، لوگ دفاتر سے نکل رہے ہیں، گھنٹوں سے ٹریفک جام میں پھنسے ہوئے ہیں۔ جی، کلاس میں کلاؤڈ برسٹ کے نتیجے میں شدید سیلابی ریلیں، مختلف علاقوں میں تباہی، رہائشی مکانات، فصلوں، باغات، پن چکیوں اور واٹر چینلز کو شدید نقصان پہنچا۔ چلاس میں کلاؤڈ برس سے تباہی، شدید سیلابی ریلوں نے مختلف علاقوں کا حلیہ بگاڑ دیا۔ ابوسر، بودے بسل، لیمت، لوشی، نیاٹ اور گیس پالا متاثر۔ سیلابی ریلوں سے رہائشی مکانات، کھڑی فصلیں، باغات، زرعی زمینیں، پن چکیاں اور واٹر چینلز تباہ، علاقوں کے مکین شدید مشکلات کا شکار۔ متاثرین نے حکومت گلگت بلتستان اور زرعی انتظامیہ سے فوری طور پر امدادی کارروائیوں، نقصانات کا تخمینہ لگانے سمیت متاثرہ خاندانوں کی بحالی کے لیے ہنگامی اقدامات کا مطالبہ کر دیا۔ فخر عالم، سما، چلاس۔